बुलेटिन का आगाज करें। आपको बताएं कि मुस्तफा आमिर कत्ल में मुलजिम अरमगान की पुलिस पर फायरिंग करने की तस्वीर और वीडियो सामने आ गई हैं। मुलजिम अरमगान को पुलिस पर फायरिंग करते हुए देखा जा सकता है। अरमगान 2 मरतबा पुलिस पर फायरिंग करके कमरे में चला गया। मजीद क्या तफसीलात हैं, जानेंगे नजीर शाह से। बताइएगा नजीर। देखें, ये उस रोज की वीडियोस और तस्वीर हैं जिस दिन ABCC की जानिब से अरमगान के घर पर छापा मारा गया था और पुलिस ने अंदर दाखिल होने की कोशिश की तो दरवाजा नहीं खोला गया। पुलिस की भारी नफरी बाहर पहुंची थी जिसमें DSP असद जुल्फकार और दीगर मौजूद थे, जबकि दूसरी जानिब अरमगान को इसके घर के अंदर देखा जा सकता है कि जैसे ही इसको पुलिस की मौजूदगी के बारे में पता चला, सबसे पहले इसने खिड़की से बाहर का जायजा लिया और उसके बाद इसने जो जदीद तरीन जो राइफल है जिसमें आगे टॉर्च भी लगा रखी थी, इसने उस राइफल के जरिए पुलिस का बाकायदा मुकाबला किया। कई घंटे तक ये मुकाबला करता रहा। इसको माहिराना अंदाज में फायरिंग करते देखा जा सकता है। किस तरीके से इसने फायरिंग की, से वाज़े तौर पर ये लगता है कि ये तरबियत याफ्ता था। इसने तो इस बार गोलियां चलाने की तरबियत हासिल की थी। और इसमें जो बाहर जो पुलिस मौजूद है, जो नीली शर्ट में, वो असद जुल्फकार है, जो अपने साथी एहलकार समेत इस वाक़े में जख्मी हो गए थे, जिसके बाद पुलिस की दोबारा नफरी पहुंची थी तो पुलिस मोबाइल की जानिब से गेट पर टक्कर मार कर फिर उस दरवाजे को तोड़ा गया और पुलिस एहलकारों ने अंदर से दरवाजा खोलकर अंदर दाखिल हुए। और इसके बाद अरमगान की ये करीबी अजीज की जानिब से मुबैना तौर पर अरमगान को सरेंडर होने का कहा गया था, जिसके बाद जब ये गिरफ्तार हुआ तो 3 से 4 जदीद तरीन राइफल और दीगर असला और बड़ी तादाद में गोलियां भी बरामद हुई थी। अरमगान कुरैशी के ऊपर इस वक्त न सिर्फ ब्रूटल मर्डर बल्कि मनी लॉन्ड्रिंग, साइबर क्राइम और दीगर एक्ट के तहत इस पर तहकीकात चल रही है। इस वक्त अरमगान कुरैशी FIA एंटी मनी लॉन्ड्रिंग सेल की तहवील में, जिसके बारे में मजीद जो इंकशाफात हुए हैं कि किस तरीके से अरमगान न सिर्फ जो गैर कानूनी तरीके से काम करता था साइबर क्राइम में भी उसके खिलाफ केसेस है, बल्कि इसके ऊपर जो कत्ल का मुकदमा है 3 जो महकमे इसके खिलाफ तहकीकात कर रहे हैं। बहुत शुक्रिया नजीर। नायब वजीर आजम इसाक डार दौरा अफगानिस्तान पर काबुल में मौजूद हैं। तर्जुमान दफ्तर खारजा ने बताया इसाक डार की अफगान वजीर खारजा अमीर खान मुत्तकी से मुलाकात हुई, जिसमें 2 तरफा ताल्लुकात, सिक्योरिटी, तिजारत, ट्रांजिट रवाबित और अवामी रवाबित पर तबादला ख्याल हुआ। 2 तरफा ताउन बढ़ाने के लिए हिकमत अमली वज़ा करने पर भी जोर दिया गया। नायब वजीर आजम ने सिक्योरिटी और बॉर्डर मैनेजमेंट के मसाइल को हल करने की अहमियत उजागर की। कहा कि सिक्योरिटी और बॉर्डर मैनेजमेंट के मसाइल हल किए बगैर इलाकाई तिजारत और रवाबित मुमकिन नहीं। दोनों रहनुमाओं ने बाहमी मफाद पर मबनी ताल्लुकात को फरोग देने के अज़्म का अदा किया। मुलाकात में आला सतह के रवाबित जारी रखने की अहमियत पर इत्तफाक किया गया। इससे पहले नायब वजीर आजम इसाक डार का काबुल एयरपोर्ट पहुंचने पर अफगानिस्तान के नायब वजीर मालियात डॉक्टर नईम वर्दक ने इस्तकबाल किया। इसाक डार अफगान उबूरी वजीर आजम और अफगान हुकाम से भी मुलाकातें करेंगे। नायब वजीर आजम इसाक डार का कहना है कि अफगानिस्तान के साथ हमारे बरादराना ताल्लुकात हैं। वजीर आजम समेत सब ने मिलकर फैसला किया कि अफगान हुकूमत से बातचीत करें। दोनों मुल्कों के आवाम की बेहतरी के लिए जो कुछ हो सकता है करना चाहिए। फैसला किया है वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब ने और स्टेक होल्डर्स ने मिल के हम इनको अफगानिस्तान के साथ एंगेज होते हैं। तो आपने देखा कि हमारी रिसेंटली काफ़ी एक्टिविटीज़ पिछले चंद हफ्तों में हुई है। अफगानिस्तान हमारा एक हमसाया मुल्क भी है, एक मुस्लिम मुल्क भी है। बहुत जुड़े हुए 2 भाइयों की तरह एक रिलेशनशिप हमेशा रहा है और ये रहना चाहिए। इसमें कुछ सर्दमोहरी जो आई पिछले कुछ सालों में, उसकी वजूहात हैं और मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान की सिक्योरिटी, आवाम की, लोगों की, उनकी ज़िंदगी और उनकी प्रॉपर्टीज़ की, वो बहुत इम्पोर्टेंट है। तो एक हमारा कंसर्न है टेररिज्म के हवाले से, जो कि हमने डिस्कशन। दूसरी तरफ इकोनॉमिक और ट्रेड और इन्वेस्टमेंट जो अपॉर्चुनिटीज़ हैं दोनों कंट्रीज़ के दरमियान, वो बेपनाह हैं। देर आयद वफाक की अफगानिस्तान से गुफ्तगू शुरू करने पर मुशीर इत्तलात KP बैरिस्टर सैफ ने कहा खित्ते में पायदार अमन के लिए अफगानिस्तान से बातचीत नागुज़ीर है। KP समेत तमाम स्टेक होल्डर्स को बातचीत में शामिल किया जाए। गुफ्तगू में KP हुकूमत को नजरअंदाज करना गैर संजीदगी का मुजाहिरा है। स्टेक होल्डर्स को एतमाद में लिए बगैर बातचीत सूदमंद साबित नहीं हो सकती। KP दहशतगर्दी के खिलाफ फ्रंट लाइन और सबसे ज्यादा मुतासर सूबा है। बैनुल-अक़वामी फूड चेन्स हमारे सर का ताज हैं, उन पर हमले काबिल मुज़म्मत हैं।
وزیر مملکت برائے داخلہ طلعت چودھری کا کہنا ہے کہ ایسے واقعات میں ملوث افراد سے دہشت گردوں کی طرح نپٹا جائے. وزیر سرمایہ کاروں کی جان و مال کا تحفظ ریاست کا فرض ہے جس سے وہ غافل نہیں. اب کسی سرمایہ کار کو شکایت نہیں ہوگی. پاکستان میں جس نے انویسٹمنٹ کی ہو اس کے جان و مال کا تحفظ ریاست کا فرض ہے. ریاست اپنے فرض سے غافل نہیں ہے. یہ ہمارے سر کا تاج ہے. یہ نہیں ہو سکتا کہ جو پاکستان میں انویسٹمنٹ بھی لائے, پاکستان کے لوگوں کو روزگار بھی دے, بھی 100% پورا دے, تعلیم اور صحت میں بھی پیسے لگا, اس کے بعد کوئی حملہ آور ہو, بالکل نہیں ہونے دیں گے. بیرون ملک سے آئے ہوئے انویسٹر کو شکایت نہیں ہوگی, سیفٹی اور سیکورٹی نہیں ملی. اس کو اسی طرح نپٹا جائے گا جیسے کوئی دہشت گرد نہتے آدمی پر حملہ آور کرتا ہے. اور مذہبی جماعت منظم طریقے سے کے پیچھے نہیں تھی. جو لوگ گرفتار ہوئے ہیں وہ نادم ہیں, پریشان ہیں. میک شور کیا گیا ہے سیکورٹی پہ کسی قسم کی ہرڈل نہ آئے. 25,000 خاندانوں کی بات کر رہا ہوں وہ اس چین سے جڑے ہوئے ہیں جن کا روزگار جڑا ہوا ہے. راولپنڈی سیشن عدالت میں غیر ملکی فوڈ چین پر توڑ پھوڑ کرنے والے ملزمان کی پیشی. ملزمان نے میڈیا سے گفتگو میں کہا کہ ان سے غلطی ہوئی ہے, وہ معافی مانگتے ہیں. ان فوڈ چینز میں ہمارے ہی لوگ کام کرتے ہیں. شرمندہ ہوں کہ میں نے یہ غلطی کی ہے. میں معافی چاہتا ہوں پاکستان سے. وہاں پہ کام کرنے والے ورکر ہمارے پاکستانی ہیں, تو اس سے نقصان بچانا یعنی اپنی پاکستانی قوم کو نقصان بچانا, اس لیے ہم اس کی اپولوجائز کرتے ہیں, غلطی کو مانتے ہیں. یہ احتجاج ہوتا ہے اس میں ہم بھی شامل ہو گئے. ہم اپنے کیونکہ بہت شرمندہ ہے. وہاں لوگوں نے حملہ کیا, ہم بھی اس میں شامل ہو گئے, اس پہ ہم معذرت کرتے ہیں. ہم نے بہت غلط کام کیا ہے. جو بھی نقصان ہے پاکستان کا وہ ہمارا نقصان ہے. میں قوم سے معافی مانگتا ہوں. بہکاوے میں آ گیا تھا تو انشاءاللہ آئندہ کے بعد یہ نہیں ہوگا تو میں مدد کرتا ہوں. ہم قوم سے یہ کہنا چاہتے ہیں کہ یہاں پہ ہماری بھی مائیں بہنیں سب آتی ہے کھانا کھانے کے لیے. یہ پاکستانی کاروبار ہے. ہم اپنے کیے پہ بہت شرمندہ ہے اور ہم عوام سے بھی یہ اپیل کرتے ہیں کہ ان چیزوں میں نہ پڑے. اور اسلام آباد پولیس کا ہمارے ساتھ بہت اچھا کوآپریشن رہا. دور حاضر میں سوشل میڈیا کی طاقت سے انکار ممکن نہیں. بلوچستان میں پہلی سوشل میڈیا پالیسی متعارف کرائی جا رہی ہے. وزیر اعلیٰ بلوچستان میر سرفراز بگٹی نے سوشل میڈیا انفلوئنسر سے ملاقات میں گفتگو کرتے ہوئے کہا, نوجوانوں کی درست رہنمائی وقت کی اہم ضرورت ہے. سوشل میڈیا کے ذریعے نوجوانوں کو گمراہ بھی کیا جا رہا ہے. ریاست سب سے مقدم گورننس میں خامیوں کی نشاندہی خوشائند ہے. مثبت تنقید کو قبول کریں گے, اصلاحات کے عمل کو تقویت دیں گے. سوشل میڈیا صارفین کے تحفظات اور تجاویز کو پالیسی کا حصہ بنایا جائے گا. نوجوانوں کو روزگار, تعلیم اور آگاہی کے مواقع دیے جائیں گے. سوشل میڈیا کو بہتری کا ذریعہ بنائیں گے. منفی پروپیگنڈے کا راستہ روکیں گے. دنیا کی کٹھن ترین جنگی مشقوں میں شمار ہونے والا پاکستان آرمی اسپرٹ کمپٹیشن کھاریاں گیریزن میں ختم ہو گیا. آرمی چیف جنرل آصم منیر نے اختتامی تقریب سے خطاب میں کہا کہ پاک فوج نے ہمیشہ دہشت گردی کے خلاف جنگ میں اپنی بے مثال سپاہیانہ خصوصیات کا مظاہرہ کیا. ISPR کے مطابق 8ویں پاکستان آرمی ٹیم اسپرٹ کمپٹیشن میں آرمی کے ساتھ پاکستان نیوی کی ایک ٹیم نے حصہ لیا. دوست ممالک کی 15 ٹیموں نے بھی مشقوں میں شرکت کی, جس میں بحرین, بیلاروس, چین, سعودی عرب اور مالدیپ, مراکش, نیپال, قطر, سری لنکا, ترکی, امریکہ اور ازبکستان شامل تھے. بنگلہ دیش, مصر, جرمنی, کینیا, میانمار اور تھائی لینڈ نے بطور مبصر مشق کا مشاہدہ کیا. اختتامی تقریب سے خطاب میں آرمی چیف کا کہنا تھا کہ اس قسم کی مشقوں سے ایک دوسرے سے سیکھنے کا موقع ملتا ہے. پیٹس ہمیشہ پیشہ ورانہ فوجی صلاحیتوں اور جنگی فہم و فراست کو یکجا کرتے ہوئے ہر سپاہی میں درکار ٹیم اسپرٹ کو فروغ دیتا ہے. پاک فوج نے ہمیشہ کردار, جرت اور مہارت جیسی سپاہیانہ خصوصیات کو برقرار رکھا ہے. آرمی چیف نے مشق کے شرکاء میں انفرادی اور ٹیم کی سطح پر ایوارڈز تقسیم کیے. معاشی طور پر مستحکم پاکستان ترقی و خوشحالی کے راستے پر گامزن ہے. خیبر پختونخوا اور بلوچستان سمیت پورے پاکستان کو اللہ نے قدرتی وسائل سے نوازا ہے. وزیر اعظم شہباز شریف کا لاہور میں ہیلتھ, انجینئرنگ اینڈ منرلز شو کی تقریب سے خطاب. کہا, پاکستان میں کان کنی کے شعبے میں مشترکہ منصوبے شروع کرنے کے بہترین مواقع موجود ہیں. ملک میں مہنگائی اور بجلی کی قیمتوں میں کمی ہے. ملک میں سرمایہ کاری کے لیے سازگار ماحول پیدا کر رہے ہیں. God Almighty has bestowed upon Pakistan very valuable natural resources, and here is the opportunity to have joint ventures in the field of mines and minerals. That today Pakistan inflation has come down to 1.5% from 38% year and a half ago.
our policy rate has come down from 22.5% to 12%. As you all know, recently we have decreased significantly the cost of electricity. It is about 7.5 rupees per unit. All this put together throws up a very conducive environment for investments in Pakistan in the field of mines and minerals. I would like to invite you to please come. वजीर खजाना मोहम्मद औरंगजेब अमरीका रवाना हो गए। वजीर खजाना अमरीका में वर्ल्ड बैंक ग्रुप और IMF के मौसम बहार 2025 के इजलासों में शिरकत करेंगे। ये इजलास 21 अप्रैल से 26 अप्रैल तक जारी रहेंगे। वजीर खजाना आलमी बैंक और IMF के हुकाम से मुलाकातें करेंगे। वो चीन, बरतानिया, सऊदी अरब और तुर्की के वज़राए खजाना से मुलाकातें भी करेंगे। अमरीका के स्टेट और ट्रेजरी डिपार्टमेंट के आला हुकाम से मुलाकातें भी दौरे का हिस्सा हैं। वजीर खजाना मोहम्मद औरंगजेब खिताब के दौरान मुल्क के मुआशी मंजरनामे को वाज़े करेंगे। वजीर खजाना अमरीका के मारूफ थिंक टैंक्स का भी दौरा करेंगे। वजीर दाखिला मोहसिन नकवी से अक़वाम मुत्तहिदा के अंडर सेक्रेटरी जनरल अमन नेशंस ने मुलाकात की है। वजीर दाखिला ने अक़वाम मुत्तहिदा के अंडर सेक्रेटरी जनरल बराए अमन नेशंस जनरल जेन पेलॉकर का खैर मकदम किया। वजीर ममलिकत दाखिला तलाल चौधरी, सेक्रेटरी दाखिला मोहम्मद खुर्रम आगा भी मौजूद थे। मुलाकात में पाकिस्तान और अक़वाम मुत्तहिदा के अमन नेशंस के दरमियान ताउन बढ़ाने पर तबादला ख्याल किया गया। मोहसिन नकवी ने कहा, पाकिस्तान अक़वाम मुत्तहिदा के अमन नेशंस का हामी रहा है, आलमी अमन के लिए किरदार जारी रखेंगे। पाकिस्तानी फौज और पुलिस के अफसरान ने कई अमन नेशंस में महारत से कामयाब किरदार अदा किया। कई बरस बाद पाकिस्तानी पुलिस अफसरान UN में दोबारा फराइज सरअंजाम देना शुरू कर रहे हैं। खबरें और भी हैं, शामिल करेंगे इस ब्रेक। वेलकम बैक। लाहौर की सेशन अदालत में बानी PTI के खिलाफ वजीर आजम शहबाज शरीफ के 10 अरब रुपए हर्जाने के दावे पर समाअत हुई। वजीर आजम शहबाज शरीफ बजरिया वीडियो पेश हुए। बानी PTI के वकील ने वजीर आजम पर जिरा के दौरान सवाल किया कि क्या यह दुरुस्त है कि बानी ने आज तक आपके खिलाफ आसखुद बयान नशर या शाया नहीं किया। वजीर आजम ने बताया, बानी PTI ने TV चैनल्स पर तमाम इल्जामात खुद ही लगाए हैं। बानी PTI ने आज तक मेरे सामने ये इल्जाम नहीं लगाया। बानी PTI ने तमाम इल्जाम 2 TV चैनल्स के प्रोग्राम में लगाए। 2017 में इल्जाम लगा तो बानी PTI चेयरमैन थे। जब से बानी PTI ने सियासत शुरू की तब से नून लीग हरीफ रही है। समाअत 25 अप्रैल तक मुलतवी कर दी गई। बानी PTI ने पैनामा केस वापस लेने के लिए 10 अरब की पेशकश का इल्जाम लगाया था, जिस पर वजीर आजम ने बानी PTI के खिलाफ हर्जाने का दावा दायर कर रखा है। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी कहते हैं, वजीर आला नौकरी करेंगे या बिल पास करेंगे। माइंस एंड मिनरल्स बिल से मुताल्लिक उनका कहना था कि इस्लामाबाद में जब भी वजीर आला KP को टास्क मिलता है वो अच्छे बच्चों की तरह पूरा कर लेते हैं। गवर्नर ने वजीर आजम शहबाज शरीफ से भी शिकवा किया। कहा कि वजीर आजम बता दें, क्या खैबर पख्तूनख्वा को PTI को ठेके पर दिया हुआ है? क्या वजीर आजम पेशावर आने के लिए किसी हादसे का इंतजार कर रहे हैं? मिनरल बिल है कि हमारे CM साहब को जो टास्क इस्लामाबाद से दिया जाता है वो अच्छे बच्चों की तरह उस टास्क को कंप्लीट करते हैं, इसलिए तो वो नौकरी में बैठे हुए हैं। ना तो नौकरी से चले जाएंगे। अब बड़े मुश्किल इम्तिहान में है क्योंकि पार्टी भी उनके खिलाफ है। आप बैठे, आप उनके साथ बात करें, आप जो बिल लेके आ रहे हैं उनके ऊपर डिबेट करें। वन लाइनर ये है कि या नौकरी करेंगे या बिल पास करेंगे। इस सूबे में सिचुएशन खराब है, इस सूबे में करप्शन हो रही है, नौकरियां भेजी जा रही हैं। वजीर आला जो बैठे हुए कह रहे हैं कि मेरे वजीर चोर थे, और साबिक वजीर खजाना कह रहे हैं कि CM साहब टैक्स पेयर के पैसे जल्द से जुलूस और अयाशों पे उड़ाए हैं। NRO मिल नहीं सकता, अदालतों में अपने जादे हैं। वज़ीर आज़म साहब को तकलीफ नहीं हुई पेशावर आने की। खैबर पख्तूनख्वा या पेशावर भी पाकिस्तान का हिस्सा है, तो ये सुबह या तो आप बता दें कि आपने PTI को ठेके पे दे दिया है, मिले हुए हैं, क्योंकि अभी भी सिंध में इलेक्शन में आपस में मिले हुए थे, पता बैक डोर मिले हों, क्योंकि इस्लामाबाद की बातें हमारे CM साहब जो मानते हैं। खुदा ना खास्ता क्या वो किसी हादसे के इंतजार करें फिर वो आएंगे और फिर यहाँ पर फोटो सेशन करे जाएंगे। वज़ीर आज़म साहब को दोबारा दावा देता हूँ कि खैबर पख्तूनख्वा के भी आप वज़ीर आज़म हैं, और अमन अमान के हवाले से मैं समझता हूँ कि दोनों हुकूमतों की जिम्मेवारी बनती है उनको अपना रोल प्ले करना पड़ेगा। नून लीग वालों ने नहरों से मुतालिक गलत बयानी की कोशिश की, उनकी तमाम साजिशें नाकाम बना दी। वजीर आला सिंध मुराद अली शाह का कहना है, ये लोग कैनाल नहीं पीपल्स पार्टी के खिलाफ हैं। चेयरमैन बिलावल भुट्टो और सदर जरदारी मंसूबा आगे बढ़ने नहीं देंगे। सिंध दुश्मन मंसूबे पर खुद भी पीछे नहीं हटूंगा। लीग के कुछ लोगों ने कैनाल्स के बारे में गलत बयानी करने की कोशिश की है, और उन्होंने बाद में माफिया मांगी है। ये शोशा छोड़ा हुआ था कैनाल्स के इशू पे। पीपल्स पार्टी लोग नाराज है, लोग जानते हैं ये कैनाल्स बंद करा सकते हैं तो सिर्फ पीपल्स पार्टी करा सकती है। साजिशें नाकाम हुई
یہ کنالوں کے خلاف نہیں ہے, یہ پاکستان پیپلز پارٹی کے خلاف سارا کام ہو رہا ہے. کنالوں کے خلاف ہوتے ہیں جلسے میں شریک ہوتے ہیں. جب تک اس کی اپروول نہیں ہوتی کنال نہیں بن سکتے, اور انشاءاللہ تعالی اس کی اپروول کبھی نہیں ہوگی. احمد بلاول بھٹو زرداری اور صدر آصف علی زرداری کبھی بھی اس سندھ دشمن منصوبے کو آگے بڑھنے نہیں دیں گے. میں بھی پیچھے ہٹنے والا نہیں. پیپلز پارٹی نے سیاسی پوائنٹ سکورنگ کے لیے کینال منصوبے کو متنازع بنا دیا ہے. مشیر برائے قومی ورثہ حذیفہ رحمان کہتے ہیں پی ڈی ایم حکومت میں پیپلز پارٹی کی رضامندی سے کینال منصوبے کا آغاز ہوا تھا. ایس آئی ایف سی بنی تو بلاول بھٹو کابینہ کا حصہ تھے. وفاقی حکومت این ایف سی ایوارڈ میں بلوچستان کا حصہ دگنا کر رہی ہے. نون لیگ نے ہمیشہ بلوچستان کی ترقی کو ترجیح دی ہے. پیپلز پارٹی کو بنا لیا تھا, پیپلز پارٹی مانی تھی, تو ادھر اس منصوبے کا آغاز ہوا تھا. ایس آئی ایف سی کی جب بنیاد ڈالی گئی, بلاول اس کابینہ کے اندر وزیر خارجہ تھے, پی ڈی ایم کا دور حکومت جب تھا, اس وقت یہ ساری چیزیں پیپر کا حصہ بنی تھی. پیپلز پارٹی نے بلا وجہ اس کو متنازع بنا دیا ہے. پیپلز پارٹی نے میں سمجھتا ہوں زیادتی کی ہے. اگر اس کو میز پر بیٹھ کر بات چیت کے ذریعے اس کا حل نکالتے تو کوئی نہ کوئی اچھا حل نکال آتا. پیپلز پارٹی کو اس کی بڑی ہیوی کاسٹ پے کرنا پڑے گی تاریخ میں, صرف اپنی سیاست چمکانے کے لیے اس کو ایک اتنا کنٹروورشل بنا دیا. تو آپ یہ یاد رکھیے گا کہ پیپلز پارٹی کو اس کا احساس ہوگا, لیکن تب بہت دیر ہو چکی. پرائم منسٹر صاحب نے بالکل کیٹیگوریکلی کہا ہے کہ ہم بلوچستان کا این ایف سی ایوارڈ میں جو حصہ ہے وہ ڈبل کر رہے ہیں. جب مسلم لیگ نون کی حکومت آئی ہے ہمیشہ بلوچستان میں نئے ترقیاتی کام شروع ہوئے, چاہے وہ گوادر ایئرپورٹ ہو, چاہے وہ 16 کیڈٹ کالجز ہوں, چاہے باقی روڈز کا جال ہو. سی پیک کا سب سے بڑا کام بلوچستان میں ہوا. ہم سیاسی لوگ ہیں, عوام کا مینڈیٹ لے کر آئے, تو ہم نے طے کیا کہ یہ ریلیف ہمارے بلوچستان کے لوگوں کو ملے, اور بلوچستان کے لوگوں کا اس میں زیادہ حق ہے. 4,36,000 نامزد لوگوں کے کیس کا فیصلہ کرنا ناانصافی کے زمرے میں آتا ہے. ایک ایک گواہ پر جرح کی جائے تو میری زندگی میں اس کیس کا فیصلہ نہیں آتا. انصاف کو بلند رکھنے کے لیے ضروری ہے کہ ہر ایک کو صفائی دینے کا موقع دیا جائے. شیخ رشید کہتے ہیں انصاف کو مستحکم کرنے کے لیے کبھی کہتے ہیں مذاکرات ہو رہے ہیں, کبھی کہتے ہیں اس کو آگے لے کر جانا چاہتے ہیں. مجھے 10 ایسے کیسز کی نقلیں دی ہیں میں نے جن میں اپنا نام کٹوایا کہ میں پاکستان میں نہیں تھا. سپریم کورٹ کی طرف سے تحریری حکم نامہ آ گیا کہ ان کیسز کو میں نپٹایا جائے کہ 36,000 نامزد لوگ ہیں, ایک ایک گواہ پہ بھی جرح کی جائے تو میری زندگی میں تو یہ فیصلہ نہیں آتا. جی انصاف کو مستحکم کرنے کے لیے کبھی کہتے ہیں مذاکرات ہو رہے ہیں, کبھی کہہ رہے ہیں فلاں ہو رہا ہے, کبھی کہہ رہے ہیں کہ ہم اس کو آگے لے کے جانا چاہتے ہیں. 4 مہینوں میں 36,000 نامزد لوگوں کے کیسوں کا فیصلہ کرنا یہ نا انصافی کے زمرے میں آتا ہے. ابھی ہمیں 10 انہوں نے نقلیں دی ہیں کیسز کی, اور ایسے کیسز کی نقلیں بھی ہیں جو میں نے نام جا کے کٹایا کہ میں پاکستان میں ہی نہیں تھا. انصاف کی قبر کھودی جا رہی ہے. اس انصاف کو بلند رکھنے کے لیے ضروری ہے کہ ہر آدمی کو اپنی صفائی کا موقع دیا جائے. کراچی کے علاقے لیاقت آباد میں پانی کی لائن ٹوٹنے سے سیوک سینٹر جانے والی سڑک پانی ہے. سڑک پر پانی جمع ہونے کے باعث دوسرے روز بھی ٹریفک کی روانی شدید متاثر ہے. شہریوں کو سخت اذیت کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. انتظامیہ تاحال پانی کی نکاسی نہیں کر سکی. وزیر اعلیٰ مریم نواز سے یورپی یونین کے پارلیمانی وفد برائے جنوبی ایشیا نے ملاقات کی. ملاقات میں تجارت, امن, ترقی اور مشترکہ اہداف کے لیے تعلقات کو مزید مضبوط بنانے پر اتفاق کیا گیا. مریم نواز نے کہا پاکستان یورپی یونین کے ساتھ قابل اعتماد دوستی کو قدر کی نگاہ سے دیکھتا ہے. یورپی یونین پاکستان کا شراکت دار ہی نہیں بلکہ دنیا میں استحکام کی آواز بھی ہے. جی ایس پی پلس ملنے سے برآمدات بالخصوص ٹیکسٹائل میں بہت بہتری آئی. ہم انسانی حقوق, لیبر ریفارم سمیت تمام تقاضے پورے کرنے کے لیے اقدامات کر رہے ہیں. پنجاب پاکستان کی معیشت کا دل ہے. سرمایہ کاری کے لیے سازگار ماحول مہیا کر رہے ہیں. زراعت, توانائی, ڈیجیٹل انفراسٹرکچر میں تعاون بڑھانا چاہتے ہیں. ہم ماحولیاتی منصوبوں میں بھی یورپی یونین سے تعاون کا فروغ چاہتے ہیں. نوجوانوں کو عالمی جاب مارکیٹ سے منسلک کرنے کے لیے ٹریننگ کورسز کرا رہے ہیں. کروڑوں کی اسکالرشپ لے کر فرار ہونے والے پنجاب یونیورسٹی کے 12 اساتذہ کو ملازمت سے برخاست کر دیا گیا. اساتذہ سے رقوم کی ریکوری کے لیے پنجاب یونیورسٹی ایف آئی اے کو خط لکھے گی. ترجمان پنجاب یونیورسٹی نے بتایا پنجاب یونیورسٹی کے 56 اساتذہ کو بیرون ملک پی ایچ ڈی کے لیے گرانٹ ملی تھی. پنجاب یونیورسٹی کے 7 اساتذہ نے ایچ ای سی کی 5 یونیورسٹی کی اسکالرشپ لے کر مفرور ہیں. اساتذہ کو پی ایچ ڈی کرنے کے بعد 5 سال یونیورسٹی میں سروسز دینی تھی. 12 اساتذہ نے اسکالرشپ حاصل کرنے کے بعد یونیورسٹی جوائن نہیں کی. ڈیوٹی جوائن نہ کرنے پر اساتذہ کو یونیورسٹی کو کروڑوں روپے ادا کرنا تھے. اساتذہ کے شناختی کارڈ اور پاسپورٹ بلاک کرنے کے لیے وزارت خارجہ کو خط لکھا جائے گا.
खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में जलजले के शदीद झटके महसूस किए गए हैं। जलजला पैमा मरकज के मुताबिक जलजले की शिद्दत 5.9 रिकॉर्ड की गई। जलजले का मरकज अफगानिस्तान और ताजिकिस्तान के सरहदी इलाके था। जलजले की गहराई 94 किलोमीटर रिकॉर्ड की गई। पेशावर, मर्दान, कोहाट, लोअर दीर, मानसहरा, एबटाबाद, हरीपुर, बालाकोट, स्वाबी, स्वात, चित्राल, इस्लामाबाद, लाहौर, सरगोधा, चन्योट, साहिवाल, पिंडी भटियां, टोबा टेक सिंह और गिरदोनवा में भी जलजला महसूस किया गया। बालाई खैबर पख्तूनख्वा और कश्मीर में आंधी और गरज चमक के साथ बारिश हुई। बाज मकामात पर बारिश के साथ ओले भी पड़े। अपर और लोअर चित्राल में तेज बारिशों से नदी नालों में पानी की सतह में इजाफा हो गया। सैलाबी रैले से कई मकान, फसलें और राब्ता सड़कों को शदीद नुकसान पहुंचा। पहाड़ी तोदे गिरने से मुख्तलिफ मकामात पर आमदोरफ्त मुतासर है। कोटलिया, आजाद कश्मीर और गिरदोनवा में आंधी और ज्वालाबारी के साथ तेज बारिश हुई। सड़कों पर रैले बहने लगे। ज्वालाबारी से दरख्तों और फसलों को शदीद नुकसान पहुंचा। बिजली की तारें टूटने से मुख्तलिफ इलाकों में फराहमी मुअत्तल हो गई। ब्रेक के बाद खुशामदीद। चीफ जस्टिस की तकर्रुरी के मामले पर जुडिशल कमीशन का इजलास 19 मई को तलब कर लिया गया है। मजीद जानते हैं राजा मोहसिन एजाज से। अपडेट कीजिए राजा मोहसिन। राजा मोहसिन एजाज से राब्ता करेंगे। अपडेट कर रहे हैं, चीफ जस्टिस की तकर्रुरी के मामले पर जुडिशल कमीशन का इजलास 19 मई को तलब कर लिया गया है। जराए का कहना है इजलास में इस्लामाबाद, सिंध, पेशावर और बलूचिस्तान हाई कोर्ट्स के चीफ जस्टिस के नामों पर गौर और उनकी मंजूरी दी जाएगी। चीफ जस्टिस पाकिस्तान याहिया आफरीदी इजलास की सदारत करेंगे। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ कहते हैं अमेरिका में नया मुआशी निज़ाम आ रहा है जिसके लिए कारोबारी अफराद को तैयार रहना है। पाकिस्तान को इम्पोर्ट ड्यूटीज पर सालाना $4 अरब का नुकसान हो रहा है। हुकूमत हर साल अपने पावर प्लांट्स का ऑडिट करवाती है मगर प्राइवेट प्लांट ऐसा नहीं करते बल्कि हुकूमत के खिलाफ बरतानवी अदालत में चले गए हैं। IPPs हर साल अरबों डॉलर का चूना हुकूमत को लगा रही हैं। इसमें बड़े बड़े नाम हैं। स्विफ्ट ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਨਾ ਉਹਨੇ ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਣਾ ਹੈ। ਨਵਾਂ ਸਿਸਟਮ ਆ ਜਾਣਾ ਹੈ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਅਮਰੀਕਾ ਦੀ ਹੈਜਮਨੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਨਾ ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਣੀ ਹੈ। ਯੂ शुड बी रेडी फॉर दैट। हमारी जो इम्पोर्ट है उसके ऊपर $4 बिलियन का ड्यूटी लॉस है कि पाकिस्तान में सोलर रेवोल्यूशन आ रहा है। IPPs की बिजली जो है यू विल नॉट बी एबल टू यूज दैट। लोग इंडिपेंडेंट हो जाएंगे। तमाम गवर्नमेंट के प्लांट्स जो है ना वो हीट ऑडिट करवाते हैं। हमारे पावर प्लांट्स वालों ने वो जो है ना चूना लगा जाते हैं। इसका आप इमेजिन ही नहीं कर सकते कि कितने $1 बिलियन जो है पाकिस्तान की गवर्नमेंट को चूना लगता है। आज तक हीट ऑडिट तमाम IPPs ने नहीं करवाया। वो आर्बिट्रेशन के लिए UK चले गए। लेकिन जिस किस्म की डकैती जो है IPPs ने की है ओवर द ईयर्स यू कांट इवन इमेजिन। बहुत बड़े बड़े नाम। प्लानिंग कैसे बता दूं, क्वेटा से अगला मैच भी तो खेलना है। कराची किंग्स के फास्ट बॉलर मीर हमजा कहते हैं जीत की खुशी है, क्राउड लाने के लिए हमें मजीद मैच जीतना होंगे। डेविड वार्नर अच्छे कप्तान और टीम मैन हैं। अभी मैं प्लानिंग बता दूंगा, क्वेटा से अगला मैच भी तो है हमारा। फिलहाल तो हम क्राउड को लाने के लिए जीतने की कोशिश कर रहे हैं। नेक्स्ट मैचेस में उम्मीद है कि क्राउड आएगी। डेविड वार्नर एक अच्छे कप्तान भी है और एक बड़े अच्छे टीम मैन भी है। एज ए कैप्टन वो प्लेयर्स को किस तरह बैक करता है और ड्रेसिंग रूम का माहौल कैसे रखता है। जब टीम हारती है ना तो अच्छे से अच्छे प्लेयर्स का भी कॉम्बिनेशन नहीं बनता। जब जीतना शुरू कर देती है तो खुद ब खुद जो प्लेयर्स होते हैं ना उनका आपस में रिलेशन भी अच्छे हो जाते हैं और टीम भी जो है ना अच्छा खेलती है। और PSL सीजन 10 में पहली फतह की तलाश। पेशावर ज़ल्मी और मुल्तान सुल्तान्स आज मद्दे मुकाबिल आएंगे। रावलपिंडी में लाइव एक्शन रात 8 बजे शुरू होगा। टूर्नामेंट के तमाम मैच स्पोर्ट्स पर बराह रास्त दिखाए जा रहे हैं। नायब वजीर आजम इसाक डार ने अफगानिस्तान की अबूरी वजीर आजम मुल्ला मोहम्मद हसन अखुंद से मुलाकात की है। मुलाकात में सलामती, तिजारत, ट्रांजिट, ताउन और अवामी ताल्लुकात समेत बाहमी दिलचस्पी की उमूर पर गुफ्तगू हुई। इस दौरान बरादराना ताल्लुकात की मजबूती के लिए आला सतह के तबादलों की अहमियत से मुतालिक अज़्म का अयादा किया गया। न्यूज बुलेटिन से फिलहाल इतना ही। देखते रहिए ARY न्यूज।